क्या फ़र्क है बॉस्पोरस के उस साइड पे और अब जो इस साइड पे हम आए हैं यहाँ पे क्या फ़र्क है सबसे ज़्यादा? देखिए, अभी हम उस्कुदार आए हैं। ये जो एरिया है ये उस्कुदार है इस्तांबुल का। बेशिकताश से अभी हम आ गए उस्कुदार। ये एशियन साइड है और एशियन साइड और यूरोपियन साइड में यहाँ पे फ़र्क ये है कि वो ज़्यादा एक्सपेंसिव है, ये उसके मुकाबले में थोड़ा सा यहाँ पे रेंट भी कम है। यहाँ पे सारा पहाड़ी इलाका है, ग्रीनरी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। लेकिन चूँकि तमाम अहम दफातर या जो बंद हो गए। डिप्लोमेटिक कॉन्सुलेट्स हैं या उसके अलावा जो तुर्की के अपने अहम दफातर हैं, वो सारे के सारे यूरोपियन साइड पे हैं। दूसरा तो उसी वजह से और दूसरा यूरोपियन साइड है तो उसी वजह से लोग वहाँ पे आपको कल्चर में भी थोड़ा सा फ़र्क नज़र आएगा। जो यूरोप का एक टच है वो आपको वहाँ पे ज़्यादा मिलेगा, जो एशियन टच है वो आपको एशिया वाली साइड पे ज़्यादा यहाँ पे नज़र आएगा, एक टच आपको मिलेगा। दूसरा जो टूरिस्ट स्पॉट है वो यूरोपियन साइड पे ज़्यादा हैं। जो टूरिस्ट आते हैं वो वहाँ पे ज़्यादा रहते हैं, वहाँ के जो होटल्स हैं वहाँ पे क़याम ज़्यादा करते हैं, तो उसी वजह से यूरोपियन साइड ज़्यादा एक्सपेंसिव है बनिस्बत एशियन साइड के। लेकिन मुझे तो एशियन साइड बहुत ज़्यादा पसंद था, लेकिन चूँकि हमारा दफ्तर यूरोपियन साइड पे था तो उसी वजह से मेरा घर भी उधर ही था। और यहाँ से आने जाने में फिर मुश्किल इसलिए होता है कि जब आप अगर ऊपर रहेंगे तो वहाँ से आप बस के ज़रिए आएंगे, फिर यहाँ पे फेरी के ज़रिए आप यूरोपियन साइड जाएंगे, तो ये टाइम ज़्यादा लेता है। तो उसी वजह से हमारे पास इतना टाइम नहीं होता था वापस जाने और आने में। तो यही बुनियादी वजह थी कि हम और मेरे चंद और जो दोस्त थे वो हम यूरोपियन साइड पे थे। हमारे कुछ दोस्त जो थे वो यहाँ पे एशियन साइड पे थे, अभी यहाँ पे जो इस्तांबुल के अंदर है तो अभी यहाँ पे रहते हैं। लेकिन डेवलपमेंट के लिहाज से अगर आप देख लें तो आपको कुछ ज़्यादा फ़र्क नज़र नहीं आएगा। जिस तरह यूरोपियन साइड डेवलप्ड है उसी तरह एशियन साइड जो है वो भी तुर्की की हुकूमत ने बहुत ज़्यादा डेवलप की है। और अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो पार्क्स है, यहाँ के जो रोड्स हैं, यहाँ की जो कंस्ट्रक्शन हुई है, यहाँ की जो सब सफाई है, तो सारी चीज़ें बिल्कुल एक जैसी हैं। लेकिन मैंने जो एक चीज़ नोट की है इस्लामुद्दीन साजिद साहब, वो ये है कि यहाँ पे जो इस्लामिक आर्किटेक्ट है वो यहाँ पे कुछ इस साइड पे ज़्यादा है। लाइक मसाजिद की अगर बात करें, मसाजिद तकरीबन आप ये हमारे सामने मस्जिद है तो आप अगर देख लें तो पूरी इस्तांबुल के अंदर इनका जो तर्ज तामीर है तकरीबन उसमें आपको इतना ज़्यादा फ़र्क नज़र नहीं आएगा। आप अगर ये देख लें, ये मस्जिद है, वहाँ पे कल जो हम अर्तकोई में गए थे उस मस्जिद को देख लें, बिल्कुल सेम दोनों एक जैसे हैं। पूरी तुर्की के अंदर यहाँ की हुकूमत में जो मसाजिद है ये बेसिकली गवर्नमेंट के जो इदारे हैं वो उनके ज़ेर कंट्रोल हैं और इनके तमाम इंतज़ाम जो है वो हुकूमत करते हैं। तो इसी वजह से आपको आप जिस मस्जिद के अंदर जाएंगे तो आपको बिल्कुल एक जैसे मसाजिद आपको नज़र आएंगे। तो ये एक चीज़ है। अलबत्ता सिर्फ यहाँ पे ये है कि एक्सेस इतना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि अगर आप यूरोपियन साइड पे जाएंगे वहाँ पे आपका ऑफिस है या आप काम करते हैं तो आपको आने जाने में फिर दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। तो इसी वजह से सिर्फ वही एक मसला है। बाकी डेवलपमेंट के लिहाज से अगर आप देख लें तो मेरे ख्याल में इतना ज़्यादा फ़र्क आपको नज़र नहीं आएगा। उसी तरह एशियन साइड भी डेवलप है। पाकिस्तान से जो लोग या एशिया के दीगर ममालिक से लोग अगर इस्तांबुल आना चाहते हैं तो व्हाट डू यू रिकमेंड फॉर देम, कि वो क्या करें, क्या साथ लेके आए, कहाँ पे रहें, यहाँ पे क्या चीज़ें एक्सपेंसिव हैं, क्या चीज़ें यहाँ पे सस्ती है, होटलिंग यहाँ की कैसी है, तो अगर आप उसको क्विकली अगर बता सकें तो। देखिए, जो लोग पाकिस्तान से आना चाहते हैं तो उनके लिए जिस इलाके में अभी बेशकताश है या अर्तकोई है ये एक्सपेंसिव एरियाज़ हैं। जो सुल्तान अहमद का जहाँ पे ब्लू मास्क है वो जो एरिया है वहाँ पे जितनी भी होटल है वो इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है। एशियन साइड पे अगर वो आएंगे तो फिर उनके लिए आने जाने में मसला होगा, क्योंकि सारे जो टूरिस्ट मेन जगह है वो यूरोपियन साइड पे है। तो अगर पाकिस्तानी आना चाहते हैं तो वो ब्लू मास्क के करीब जो एरिया है वहाँ पे रह सकते हैं। एक तो एक्सेसिबल है, वहाँ से आने जाने में उनके लिए कोई मसला नहीं होगा। तकसीम जाना चाहते हैं, बेशिकताश आना चाहते हैं, अर्तकोई या उसके अलावा दीगर बीचेस पे अगर जाना चाहते हैं तो वहाँ से ईज़िली जा सकते हैं। तो मेरे ख्याल में वो उनके लिए ज़्यादा फिजिबल भी है और ज़्यादा इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है।
جتنے بھی یہاں پہ ٹورسٹ اسپاٹس ہیں اگر آپ اس کی رینکنگ کریں تو سب سے نمبر 1 پہ آپ کس کو ٹاپ پہ رکھیں گے؟ دیکھیے بلو ماسک اس پہ ٹاپ پہ ہے، اس کی وجہ یہ جو بالکل سامنے ہے ہمارا یہ بلو ماسک ہے، اور زیادہ تر جتنے بھی لوگ یہاں پہ آتے ہیں تو وہ ضرور بلو ماسک وزٹ کرتے ہیں، وہاں پہ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ تقسیم کا جو ایریا ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہے، ہسٹوریکل جگہ ہے، اور لیکن لوگ وہاں پہ بہت زیادہ ہوتے ہیں تو رش بہت زیادہ ہوتا ہے۔ باقی اگر لوگ شاپنگ کرنا چاہتے ہیں تو شاپنگ وہاں پہ بہت زیادہ چیپ ہے، مطلب وہاں پہ قیمتیں بہت زیادہ کم ہے۔ یہاں پہ دوسرے بازار بھی ہے، یہ بلو ماسک کے قریب آگے اگر آپ مارکیٹ میں جائیں گے تو وہاں بھی بڑی اچھی چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں، کم قیمتوں میں مل سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ارتکوئی کے جو بیچز ہیں، آپ بھی گئے تھے، ہم بھی گئے، بیشکتاش وغیرہ بیچز پہ آ سکتے ہیں، تو یہ ایکسیسیبل ہے، وہ اس ایریا سے بڑی آسانی کے ساتھ آتے جا سکتے ہیں۔ دوسرا ایک امپورٹنٹ چیز ہے، جب بھی آپ استنبول آتے ہیں تو یہاں پہ آپ استنبول کارڈ وہ آپ ضرور لیں گے، کیونکہ بس کے ذریعے جب آپ جائیں گے تو اس کا کارڈ کے بغیر پھر آپ سفر نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں پہ کیش آپ نہیں دے سکتے، آپ کے پاس ضرور وہ کارڈ ہونا چاہیے۔ مطلب وہ ہر ایک سسٹم جو ہے وہ الیکٹرانک ہے، الیکٹرانک ہے، بڑا سسٹمیٹک ہے، اور اس میں کرپشن نہیں ہو سکتا۔ دیکھیے پاکستان کے اندر ان چیزوں میں بہت زیادہ کرپشن ہوتی ہے، اس کی شکایت بہت زیادہ سامنے آتی ہے۔ یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ بس کے اندر آپ جب جائیں گے تو آپ کے پاس ایک کارڈ ڈیفینیٹلی ہوگی، اور جب آپ انٹر ہوں گے تو وہاں پہ آپ پنچ کر کے آپ آگے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح ان کا ٹرین کا بھی یہی سسٹم ہے، ان کی فیری کا بھی یہ سسٹم ہے، تو یہ چیزیں جو ہے بڑی سسٹمیٹک طریقے سے گورنمنٹ نے بنائی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اگر ہم ترکی کی ترقی کو دیکھ رہے ہیں تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے ایک سسٹم ابھی ڈیولپ کیا ہے، اور اسی سسٹم کی وجہ سے ترکی کافی ترقی ترکی نے کی ہے، اور مزید بھی ترقی کی طرف گامزن ہے۔ ایک اور بات وہ جو سب سے اہم ہے، وہ میری اپنی پرسنل آبزرویشن ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ بہت زیادہ ہیں اور شور نہیں ہے۔ ہر بندہ جو ہے وہ آ کے یا تو واک کر رہا ہے یا تو سائٹ پہ جو ہے وہ آرام سے اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ تو لیٹ سپوز اگر اس کو ہم پاکستان کے کسی پارک کے کسی جگہ میں کمپیئر کرتے ہیں تو وہاں پہ کافی شور ہوتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے اصل میں یہ جو لوگ ہیں یہ ابھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان لوگوں نے ابھی ترقی کی ہے، یہ ایک ڈیولپڈ کنٹری ہے، اور میرے خیال میں ہم پاکستانی بھی یہ کر سکتے ہیں، لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو ایوائڈ کرتے ہیں۔ یہاں پہ اگر پاکستانی آتے ہیں تو ہم ان کی جو ایک قسم کے طرز زندگی ہے اور ان کا جو ایک رولز ہے، ہم ان ساری چیزوں کو فالو کرتے ہیں، لیکن جب ہم پاکستان میں واپس چلی جاتے ہیں تو پھر ان چیزوں کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ میرے خیال میں ہم پاکستان کو بھی اسی طرح صاف رکھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں کتنی صفائی ہے یہاں پہ، آپ کو بالکل گند نظر نہیں آئے گا۔ جتنے بھی لوگ ہیں وہ اگر کسی چیز کو اگر ان کے ہاتھ میں ہوں گے تو وہ وہاں پہ ڈسٹبن کے اندر ڈسٹ بین تک پہنچ کر وہاں پہ وہ ڈالیں گے۔ کہیں یہ سمندر ہے، سمندر کے اندر آپ کو بالکل گندگی نظر نہیں آئے گی، یہ لوگ اپنی ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال کرتے ہیں۔ تو میرے خیال میں ہم پاکستانی بھی یہ کر سکتے ہیں، لیکن ہمیں تھوڑا سا اپنے ملک کے ساتھ محبت کرنے کی ضرورت ہے، اور ان چیزوں کا ہمیں بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ پلیز آپ بھی پاکستان کو اسی طرح خوبصورت بنا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگ چاہیں تو۔ بالکل جی، آپ پاکستان کو بالکل صاف ستھرا رکھ سکتے ہیں، یہ صرف اور صرف ایک مائنڈ سیٹ کی بات ہے، اور یہاں پہ اسلام الدین ساجد صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ یہاں پہ لوگ اس پہ سے گزر چکے ہیں اور یہ ترقی کر چکے ہیں، اس لیے یہاں پہ خاموشی بھی ہے، صفائی بھی ہے، تو وی آلسو نیڈ دیٹ اف یو وانٹ ٹو بی کالڈ اے ڈیولپڈ نیشن۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ استنبول سے محمد داؤد خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔